It's all good. ये कुरान में आया है लेकिन किस सूरह में आया है? रमज़ान का जिक्र सूरह बकरा में आया है। याद था लेकिन याद था लेकिन मैं मुझे सोचा था आपने ऐसा होगा हम आएंगे और आप ये गिफ्ट लेंगे। नहीं सोचा नहीं था। चले बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, शान रमज़ान के तीसरे शुमारे में आप सबका खैर मकदम है। आपको बता दें आज हम आए हैं खनमू, जी हाँ बिल्कुल खनमू श्रीनगर, जो लाल चौक से 14 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। नाज़रीन मोहतरम अगर मैं इस इलाके की बात करूँ, हम इस वक्त खड़े हैं जामिया मस्जिद के सामने। नाज़रीन मोहतरम अगर मैं बात करूँ जामिया मस्जिद की, ये जामिया मस्जिद तारीखी जामिया मस्जिद है जो 1997 में बनाई गई। नाज़रीन मोहतरम अगर मैं बताऊँ इसके एतराफ़ की अगर मैं बात करूँ, ये इलाका वसी वरीज़ हैं और इस इलाके में बहुत बड़ी तादाद है। नाज़रीन अगर लोगों की बात करूँ, यहाँ के लोग बहुत ही दरिया दिल है और सखी भी है। जब भी यहाँ कोई साहिल आता है तो वो खाली हाथ नहीं जाता। जी क्या नाम है आपका? हाफिज साहिल। हाफिज़ साहिल। हाफिज़ साहिल कहाँ से आप? मैं अवंतीपोरा चुरसू से। चरसू से। यहाँ कैसे हैं आप? मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ। पढ़ा रहा हूँ। कहाँ पढ़ा रहे हैं आप? शेख अली सरहंदी मदरसा खनमू। अच्छा जी। आप मुझे बताएं रमज़ान का जिक्र किस सूरह में आया है? ये कुरान में आया है लेकिन किस सूरह में आया है? सोचे, अच्छे से सोचें। रमज़ान का जिक्र सूरह बकरा में आया है। याद था लेकिन याद था लेकिन मैं मुझे खैर अभी दो सवाल हैं, अगर हाँ दोनों में से दोनों आपने परफेक्ट बताएं हाँ जी तो आपको हम इनाम देंगे, ठीक है? ठीक। दूसरा सवाल जो रहेगा आपकी खत में वो ये है कि इस्लाम की पहली किताब क्या है, उसका नाम बताएं। इस्लाम की पहली किताब इस्लाम की पहली किताब की जो पहली नाजिल हुई इस्लाम पहली किताब पहली किताब जो ना इस उम्मत को मिली, अरे उम्मत को इस उम्मत को मिली कि इससे पहली नहीं इस्लाम की पहली किताब आप बताएं। इस्लाम की पहली किताब। आप मुझे बताएं वज़ू में कितने फ़राइज़ हैं? वज़ू में 4 फ़राइज़ हैं। कौन कौन? पहला है चेहरा धोना, मसा करना, जी। चौथा है सर का मसा करना, दोनों पाँव टखने समेत धोना और बाजू धोना कोहनी समेत। आपने जो जवाब दिया ये बिल्कुल सही है। तीसरा सवाल जो है फाइनल है, अगर आपने दिया परफेक्ट तो आप इनाम जीत गए, ठीक है? आप मुझे बताएं वो कौन से नबी हैं जिन पे अल्लाह ताला की आजमाइश आ गई, ठीक है? आजमाइश कुछ ऐसी थी उनको आग में उतरना पड़ा, ठीक है? तो उसका नाम बताएं आप उस नबी का। हज़रत इब्राहिम। हज़रत इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम। आपने जो जवाब दिया बिल्कुल सही है। आलाए गिफ्ट लाएं, आपको हमारी स्पॉन्सर्स की तरफ से गिफ्ट मिलता है। पकड़ने आपको पाइन फूड्स और क्रिएटिव किड्स स्कूल खनमुश्री की तरफ से इनाम मिलता है। सोचा था आपने ऐसा होगा हम आएंगे और आप ये गिफ्ट लेंगे। नहीं सोचा नहीं था। चले बहुत बहुत शुक्रिया। وانی شبیه क्या था तुम शाबान वाइन। तो मोहम्मद अदी हम आपको बता दें ये हमारा शो चल रहा है शान रमज़ान, इसमें हम 3 सवाल पूछते हैं। अगर आपने 2 सही बता दे तो आपको हमारे स्पॉन्सर की तरफ से गिफ्ट मिलेगा, ठीक है? तो तैयार हैं आप? पूछिए। तो आप बताएं मुझे वो कौन नबी है जिनको अल्लाह ताला ने मुर्दे
وہ زندہ کرتے تھے، معجزہ عطا کیا، ٹھیک ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. حضرت عیسیٰ علیہ السلام. کہاں پڑھا تھا؟ درسگاہ میں ہی پڑھا تھا ایک بار. کیا لگتا ہے آپ کو، آپ نے یہ جواب جو دیا یہ صحیح ہے؟ ہاں شاید صحیح ہے. آپ نے جو جواب دیا یہ بالکل صحیح ہے. خیر ابھی ہم 2 پوچھیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ مجھے بتائیں اسلامک کیلنڈر میں کس مہینے میں، اس مہینے کا نام آپ بتائیں جس میں روزے فرض کیے گئے؟ وہ تو آسان ہے، رمضان. رمضان. شور ہے رمضان. آپ؟ ہاں شور؟ 101%. میں لاک کر دوں؟ آپ نے جو جواب دیا یہ بالکل صحیح ہے. تیسرا سوال جو رہے گا وہ یہ رہے گا، آپ مجھے بتائیں قرآن پاک میں سب سے چھوٹا سورہ کون سا ہے؟ سورہ کوثر. سورہ کوثر. سورہ کوثر. آپ نے جو جواب دیا بالکل صحیح ہے اور آپ انعام بھی جیت گئے. آپ اسپانسرز کی طرف سے انعام ملتا ہے، کریٹو کڈز اسکول خنمو سری نگر اور پائن فوڈس سری نگر کی طرف سے آپ کو انعام ملتا ہے. کتنی خوشی ہو رہی ہے. بہت. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ ٹھیک ہیں؟ ہاں کیا نام ہے آپ کا؟ صالح امین. صالح. صالح کہاں سے ہیں؟ زفران کالونی سے. زعفران کالونی. یہاں کیسے ہیں؟ یہاں ایسے کہ بسم اللہ میڈیکل پہ آیا تھا میں. اچھا چلو جی. تو یہ ہماری سیریز چل رہی ہیں، ہم آپ کو 3 سوال پوچھیں گے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے 3 میں سے 2 پرفیکٹ بتائے تو آپ کو ہماری اسپانسر کی طرف سے گفٹ ملے گا، ٹھیک ہے؟ تو تیار ہے آپ؟ جی. پوچھیں آپ. جی. چلیں آپ مجھے بتائیے قرآن پاک میں سب سے بڑا سورہ کون سا ہے؟ سورہ بقرہ. سورہ بقرہ. کہاں پڑھا تھا آپ نے؟ میں درسگاہ جاتے ہیں آپ؟ جی جی. آپ نے جو جواب دیا یہ بالکل صحیح ہے. سورہ بقرہ ہی ہے قرآن پاک کا سب سے بڑا سورہ. تو دوسرا سوال جو آپ سے پوچھیں گے ہم وہ یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا عمر مبارک تھی تب جب انہوں نے نکاح کیا؟ 38. اچھے سے سوچیں. 42 شاید. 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 جی جی. آپ نے جو دوسرا جواب دیا یہ غلط ہے. اس کا جواب جو ہے وہ ہے 25 ایئرس. 25 سال عمر مبارک تھی جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا. خیر ابھی تیسرا سوال ہم پوچھیں گے، بالکل ایزی پوچھیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ مجھے بتائیں اسلام کے کتنے ستون ہیں؟ اسلام کے کتنے ستون ہیں؟ ہاؤ مینی پلرس اسلام ہے؟ 5. کون کون؟ پہلا کلمہ شہادت. جی. دوسرا یہ 5 وقت کی نماز. جی. تیسرا اگر استطاعت ہو تو بیت اللہ کا حج کرنا. جی اور چوتھا ہے 5 یہ رمضان روزے رکھنا. بالکل. اور چھٹا ہے اگر استطاعت ہو تو بیت اللہ کا حج کرنا. وہ آپ نے بتایا. اور ایک تو ہے اچھے سے. کلمہ شہادت، 5 وقت کی نماز اور روزے رکھنا، اور اگر استطاعت ہو تو حج کرنا، اور ہے 5واں اگر زیادہ یہ زکوٰۃ دینا. بالکل صحیح جواب. آپ کیسے یاد ہے؟ ہاں کیسے؟ نہیں مطلب یہ 5 میں یاد آتا ہے. درسگاہ جاتے ہیں جی آپ؟ جی. چلو آپ گفٹ جیت گئے ہمارے اسپانسر کی طرف سے. آپ کو گفٹ ملتا ہے پائن فوڈس اور کریٹو کڈس اسکول کی طرف سے. ماشاء اللہ. سکرینس پہ لائن تک لیول بھران اس علاقے کے کئی سارے سیاحتی مقام بھی ہیں. اگر اس والے مقام کی بات کی جائے جو اس طرح کا سیاحتی مقام آتا ہے وہ ہے پہلی پورہ اور رحیم صاحب، جہاں سے لوگ ہفتے میں 1 دن نکال کر وہاں ٹریکنگ کے لیے جاتے ہیں. وہی اگر میں اس سائڈ کی بات کروں، اس سائڈ سڈکو آتا ہے جہاں پہ 600 انڈسٹریز ہے، اور اس علاقے میں 20 مساجد ہیں، 2 دارالعلوم ہیں، اور یہاں کے لوگ بہت ہی دریا دل ہے اور سخی بھی ہیں. یہ علاقہ ہمیشہ سخاوت میں مشہور رہا ہے.